बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एम.ए. उर्दू साल अव्वल परचा चहारम। हाफिज़ महमूद शिरानी का नज़रिया उर्दू ज़ुबान की इब्तदा के मुतालिक आज इसके बारे में बात करेंगे। सवाल आया हुआ है पेपर में कि उर्दू ज़ुबान की इब्तदा में हाफिज़ महमूद शिरानी के नज़रिया का तनकीदी जायज़ा लीजिए। उर्दू ज़ुबान की इब्तदा के मुतालिक सबसे अहम बात यह है कि इसमें लसानी माहिरीन और उनके असातिज़ा ने लामतनाही बहस के बाद इस मसला को उलझा कर रख दिया है। ये हमें इसमें इस वक्त हाफिज़ महमूद शिरानी से अंदाज़ा लगाना है कि उर्दू की इब्तदा किस तरह से हुई और उर्दू का जायज़ा लेना है इससे मुतालिक। अब हाफिज़ साहब ने उर्दू की इब्तदा के मुतालिक बड़ी तफसील और दिलकश अंदाज में अपने नज़रियात पेश किए हैं और उनका कहना है कि जब हम उर्दू की साख्त वज़ाक़ता देखते हैं तो इसका ढंग और ब्रिज भाषा का रंग और है। इस सिलसिले में वो तारीख़ी और लसानी दलाइल पेश करते हैं। अब तारीख़ी दलाइल इस तरह से हैं जैसे महमूद गज़नवी के ज़माने से इसका आगाज़ होता है। कहते हैं कि महमूद गज़नवी की फतूहात के बाद लाहौर इस्लामी तमद्दुन का मरकज़ बन गया। ये शहर लाहौर जिसका पहले नाम महमूदपुर रखा गया था और ये अपने वाली का सदर मुकाम बन गया और इसमें इसकी फ़ौज जो जहाँ पर आई उसमें तुर्क, अफ़गान, खिलजी और हिंदी इन अक़वाम के लोग शामिल थे। लिहाजा इस खित्ते में एक नई ज़ुबान का पैदा होना लाजमी था। ख़ुद गज़नवी शुरू में हिंदी ज़ुबान की तरफ माइल थे, जिनमें अल-बैरूनी काबिल ज़िक्र हैं। उसने हिंदी और संस्कृत ज़ुबानें सीखी। महमूद इनके ज़माने में हिंदी की तर्जमान एक जमात गज़नी में मुकीम थी। अब गौरियों के अहद में जब पाया तख्त लाहौर से दिल्ली मुंतकिल हुआ तो इसमें बड़ी तादाद में पंजाबियों की जो अवाम थी वो भी उस तरफ वहाँ पर मुंतकिल हो गई। ये लोग तिजारत करते थे और अलाउद्दीन खिलजी के ज़माने में ये सल्तनत के मामलात में भी दखील थे। ये फ़ौजी और दूसरे साथी पंजाब से कोई ज़ुबान लेकर रवाना हुए थे जिसको काफ़ी मुद्दत बोला जाता रहा और फिर ये उर्दू की शक्ल में तब्दील हो गई। ये तारीख़ी वाक़यात हैं और बहुत ज़्यादा लंबे लंबे वाक़यात हैं, इसलिए इनका यहाँ पर बयान करना ज़रा थोड़ा सा तफसील तलब है क्योंकि हिस्ट्री से हमारा ताल्लुक़ नहीं है, हमें उर्दू ज़ुबान की तारीख़ से ताल्लुक़ है। लाहौर से दिल्ली की तरफ आमदोरफ्त जारी रही और लसानी लहरें दिल्ली से पंजाब की तरफ बराबर जाती रहीं। अब मुस्लिम अहद हुकूमत में पंजाब और गुजरात की हैसियत हमेशा सूबों की रही है जो दिल्ली के मरकज़ से तमद्दुनी और लसानी असरात वहाँ आते रहे हैं। हाफिज़ शिरानी का एक कमज़ोर पहलू ये है कि वो कहते हैं कि दाखिला दिल्ली और पंजाब के दाखिला के इर्द गिर्द जो ज़ुबान बोली जाती थी वो ब्रिज भाषा थी। हालांकि उस वक्त ब्रिज भाषा का इर्तिकाब पूरे तौर पर नहीं हुआ था। अब उनका लसानी पहलू देखते हैं। शिरानी साहब ने दक्कनी और जदीद पंजाबी के जो सर्फ़ व नहव की बाज़ मुश्तरका खसूसियात पर ज़ोर देते हुए ये साबित करने की कोशिश की है कि कदीम उर्दू पंजाबी से निकली थी। ये उनका नज़रिया लसानी लिहाज से था, लेकिन ये बात उन्होंने नज़रअंदाज कर दी है कि राजस्थानी और गुजराती की तरह पंजाबी का ताल्लुक़ भी किसी ज़माने में जो जिस ज़ुबानों की बैरूनी शाख से था, गो बाद में इस पर अंदरूनी ज़ुबानों का रंग भी चढ़ा है। इसलिए ग्रेरसन ने पंजाबी, राजस्थानी और गुजराती को ऐसी दरमियानी ज़ुबानों की सफ़ में जगह दी जो अंदरूनी और बैरूनी शाखों से मिलकर पैदा हुई और इनके दरमियान थी। पंजाबी और इसके कुछ इख्तलाफात भी हैं, ये मैं आपको इस तरह से बताती हूँ कि जिस तरह दोनों ज़ुबानों में मस्तर का कायदा अमर के आखिर में ना लगा देने से होता है और कदीम ज़माने में दोनों ज़ुबानों में इमला ना सूं थी। 12वीं सदी में कूं और सूं वगैरह के इस तरह इस्तेमाल होते थे और बाद में तब्दीली आई तो को और से बन गए।
اسماء صفات تذکیر و تانیث واحد جمع میں اپنے موصوف کے مطابق ہوتے ہیں، خبر و تذکیر و تانیث جمع واحد میں اپنے مبتدا کے موافق ہوتے ہیں۔ اردو میں یہ گھوڑا آیا، یہ عورت آئی، فعل حال کی تعریف دونوں زبانوں میں ایک ہی ہے، ایک ہی اصول پر ہوتی ہے۔ مستقبل کا جو اصول ہے دونوں زبانوں میں ایک ہے، یعنی واحد جمع میں گا، گی، گے کے اضافے سے جو یہ مستقبل کے لیے اور امر کا قاعدہ اردو اور پنجابی میں بالکل ایک ہے۔ گا پنجابی میں حال کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، اردو میں اگر آپ تحریر میں متروک ہے لیکن روزمرہ میں مستعمل ہے۔ دعائیہ اردو اور پنجابی میں ایک ہے، معروف اور مجہول دونوں میں ایک ہی ہیں۔ اسلامی فاتحین سندھ اور پنجاب پر عرصہ سے قابض تھے، اس لیے ان علاقوں میں ایرانی اثرات کافی پھیل چکے تھے، اور محمود غزنوی کی فتوحات کے بعد لاہور اسلامی تہذیب و تمدن کا مرکز بن گیا تھا، اور یہاں کی زبان مشرقی پنجاب اور دہلی کی بولیوں سے زیادہ قریب تھی۔ لاہور کے بعد دہلی کا مرکزی حیثیت جب اس کو حاصل ہو گئی اور بعد میں یہ مسلمانوں کا پایا تخت بن گیا، تو اسی لیے پروفیسر شیرانی صاحب جو لکھتے ہیں کہ اردو کا آغاز پنجاب سے ہوا اور انتقال پایا تخت میں۔ اس کے بعد وہ دہلی اور اس کے قرب و جوار میں پھیلی ہوئی جو زبان تھی، مسعود حسین صاحب نے شیرانی صاحب کی اس رائے سے اختلاف کیا ہے کہ جو لاہور سے پایا تخت جب دہلی میں تبدیل ہوتا ہے تو تمام لوگ ہی منتقل تو نہیں ہو جاتے، کوئی ساری دنیا تو ساتھ نہیں جاتی، کیونکہ لاہور تو پھر بھی پنجاب کا پایا تخت تھا، اور تاریخ سے بھی شہادت نہیں ملتی کہ پنجاب یا لاہور کی آبادی نے بڑے پیمانے پر دہلی کی طرف ہجرت کی ہو۔ یہاں یہ خیال پایا جاتا ہے کہ مسلمانوں کی فتح دہلی سے قبل نہ برج بھاشا تھی نہ کھڑی بولی، بلکہ ایسی زبان جس پر راجستھانی اثرات تھے، اور ان بولیوں کا نہ ارتقاء ہوا تھا اور نہ کوئی ادبی حیثیت ان کی ابھی ہوئی تھی۔ حافظ شیرانی نے کہا کہ مسلمانوں نے دلی کو فتح کرنے کے بعد یہاں لوگ برج بولتے تھے، اور جو مسعود احمد خان نے اس کی مخالفت کی ہے۔ کہتے ہیں کہ اس وقت برج کا کوئی ارتقاء نہ ہوا تھا اور کھڑی بولی البتہ کہہ سکتے ہیں، اور یہ اس طرح سے ہوتا ہے کہ جب ہم یہ تفصیل سے دیکھتے ہیں اور ڈیٹیل میں اس میں بہت زیادہ چاہیے، پھر بعد میں ہندوستانی دہلوی وغیرہ ناموں سے انہوں نے پکارا، جبکہ قیاس کیا جاتا ہے کہ امیر خسرو ہر جگہ کی زبانوں کا فرق جانتے تھے اور اپنے عہد کی بہت بڑے ماہر و محقق لسانیات تھے، اور انہوں نے اپنے عہد کی ہندوستانی زبانوں کی فہرست دی تھی، جس کو مسعود صاحب نے بھی نقل کیا ہے۔ اور لیکن اگر یہ ایسی صورت ہوتی کہ سعد سلمان کی زبان لاہوری ہوتی تو امیر خسرو اس کو لاہوری لکھتے، اگر ان کی زبان مسعود کی زبان سے فرق ہوتا تو ضرور اس کا فرق بھی واضح کرتے، انہوں نے تو صرف زبان ہندی لکھا ہے۔ ایک بات واضح ہے کہ ہریانی زبان کی پیدائش اردو کی پیدائش کے بعد عمل میں آئی، یا یہ کہنا چاہیے کہ ہریانی اور اردو زبان کا سرچشمہ ایک ہی تھا۔ ان میں اور بھی نظریات ہیں، سہیل بخاری صاحب کا نظریہ بھی اس میں شامل ہے، مسعود حسین خان کے نظریات بھی اس میں شامل ہیں۔ دونوں کی تفصیل جاننے بغیر اردو کے ابتداء کا فیصلہ کرنا بہت مشکل ہے، اور یہ تاریخی واقعات اس میں شامل ہیں جن کو آپ خود بھی ذرا ڈیٹیل سے پڑھیے اور اس میں آپ شامل کر سکتے ہیں، تبھی آپ کا یہ سوال کمپلیٹ ہوگا۔ میں نے آپ کو صرف تعارف بتایا ہے، کیونکہ کافی زیادہ اس میں آپ اس کو سن کے آپ کی دلچسپی اس میں بڑھے گی اور آپ اس کو مزید اس میں اضافہ کر سکیں گے۔ اس کو لنک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ شکریہ، السلام علیکم۔